बीवी कहती है वही है ना यार, कहते हैं अभी कल हमारे साथ चलता फिरता था, आज बड़ा बुजुर्ग बना फिरता है? वो भाई भी कहते हैं है तो हमारा ही भाई ना। तो लेकिन कुर्बान जाएं, मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम दुनिया के हर कुलिये से मावरा हैं। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरकार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 से 3 साल छोटे हैं, 2-3 साल छोटे हैं। लेकिन मक्के की गलियों में और अकेले और इकट्ठे अक्सर वक़्त गुजारना, हुजूर के साथ आपका बचपन गुज़रा, जवानी गुज़री, तो यूँ सारा कुछ जानते थे। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बचपन से ही सिद्दीक़ अकबर अमीन के नाम से पुकारते थे, अमीन के नाम से पुकारते थे। कभी सादिक कहते, कभी अमीन कहते, कभी सादिकुल अमीन कहते। और दिल में सोचा करते थे कि ये अनोखी शख्सियत है, जब हर रोज़ सुबह सवेरे जाके मैं इन्हें देखना चाहता हूँ, मिलने जाता हूँ इनको, तो कल से ज़्यादा आज हुसीन लगते हैं, और आज के बाद जब कल गया तो आज से भी ज़्यादा हुसीन लगते हैं। कुछ इस वजह से बड़ी उनस थी, बड़ी मोहब्बत थी, बड़ा लगाव था, बड़ा ताल्लुक़ था। और कुछ आपकी बरक़ात इतनी आम थी कि मक्के की गलियां जिधर से हुजूर गुज़र जाया करते थे, बचपन का आलम है, जिधर से हुजूर गुज़रते वो गली जो थी वो खुशबुओं से महक जाती थी। तो सिद्दीक़ अकबर आपको ढूंढने जाते तो ज़हमत नहीं होती थी ज़्यादा, बस जिस गली से खुशबू आती उधर को चल पड़ते, आगे हुजूर का चेहरा देख लेते जाकर। तो वो वक्त आ गया, आका करीम तशरीफ़ लाए। सिद्दीक़ की अज़मत पे कुर्बान जाएं कि 2 जहान का शहनशाह और इमामुल अंबिया और हबीब खुदा आज किसके दरवाज़े पे खड़ा। अल्लाह अकबर। फिर कुछ साजो सामान लिया, आपकी बेटी ने कुछ सामान बांधा और तोड़ा तो भर गया, लेकिन उसको सेबे की ज़रूरत थी। देखें सिद्दीक़ अकबर के बच्चे भी आशिक़ रसूल साबित होते। आपकी छोटी बेटी, उसने क्या किया, अपने सर से वो दुपट्टा सा उतारा और उसका दरमियान से फाड़ कर 2 हिस्से किए और बटना चाड़ के सेबा बना के पेश कर दिया। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये कैफियत अपने ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम की देखी तो हुजूर की आंखों से आंसू उतर आए। एक लफ्ज़ सरकार की ज़बान अतहर से निकला, वो क्या था? फरमाया या बनी ज़ातुन्नतैन अंत ज़ैतुन्नतैन, कि तू 2 दुपट्टों वाली है, तू 2 पर्दों वाली है, तो 2 नूरों वाली है। अल्लाह अकबर। फिर बांधा गया सामान, एक घोड़ा लिया, बाज़ रवायतों में आता है कि ऊँटनी। वहाँ से चले तो गारे सौर की तरफ रुख किया तो अर्ज़ की हुजूर ठहरना कहाँ है? सरकार ने फरमाया कि गारे सौर, वो जो सौर के पहाड़ के ऊपर है। अब तो ये मक्का मुकरमा के अंदर ही है, ज़रा बैरूनी आबादी में है, लेकिन पहले मक्का मुकरमा से ये 3 मील दूर हुआ करती थी। ये गारे सौर का पहाड़ जो है ना, ये मक्का मुकरमा हरम शरीफ से 3 मील यानी मगरब की तरफ है। तो वहाँ जाकर जब पहाड़ के नीचे उतरे तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर का एक ग़ुलाम भी साथ था, वो तो सवारी ले गया। लेकिन अब सिद्दीक़ अकबर का इश्क अंगड़ाई लेने लगा। सिद्दीक़ अकबर बैठ जाते हैं, अर्ज़ करते हैं हुजूर आप मेरे कंधों पे तशरीफ़ रखें। ये पहाड़ बड़ा बुलंद है, कोई सीधा रास्ता नहीं है, कोई सीढ़ियाँ पत्थरों की बनी हुई नहीं हैं। हुजूर आप मेरे कंधों पे जलवा फगन हो, मैं चला जाऊँगा ऊपर। आका सरकार दो आलम मुस्करा पड़े। हुजूर ने फरमाया सिद्दीक़ रास्ता बड़ा गठन है, रास्ता बड़ा पुरखार है, कांटेदार झाड़ियाँ हैं रास्ते में, कैसे गुजरोगे, कैसे कैसे पहुँचोगे? अर्ज़ की हुजूर जब मेरे कंधे पे इमामुल अंबिया होंगे तो हर मुश्किल खुद ब खुद दरबान से हटती चली जाएगी, मेरे लिए रास्ते साफ होते जाएंगे।
मुझे इन कांटों की भी कोई परवाह नहीं, नुकीले पत्थरों से भी कोई सरोकार नहीं है, इसलिए कि या रसूल अल्लाह आज मेरे जैसा कौन है। फूल तो फूल, कांटों में भी हुस्न है। जहाँ हुजूर मौजूद हों तो जामी साहब फरमाते हैं फूल तो फूल, कांटों में भी हुस्न है, लुत्फ जन्नत से बढ़कर गारे सौर में है। अल्लाह अकबर। जब हुजूर सवार हुए ना तो फिर खरामा खरामा सिद्दीक को चाल को देखने के लिए जबरील भी आ गया, मिकाईल भी आ गया, इसराफील भी आ गया, इज़राइल भी आ गया। कई हज़ारों फरिश्तों ने उस गार पे ढेरे लगा लिए आके पहाड़ पर कि आज सिद्दीक का रंग देखे, सिद्दीक के इश्क की चाल देखे कि आज सिद्दीक कौन सी चाल चलता है कि कायनात जो है पूरी उसका सरदार, हुस्न का सरदार, इश्क का सरदार, इमामों का इमाम, नबियों का सरदार, हबीबे किरदगार, अहमद मुख्तार, कमली वाला महबूब जिसके कंधों पे सवार है, आज उसकी चाल का आलम क्या होगा। अल्लाह अकबर। कैसा आलम होगा उसकी चाल का। आज सारे आसमान के दर खुल गए, फरिश्ते आए, गार पर डेरे लगाए, सिद्दीक के मुकद्दर को सलाम करने के लिए जबरील आगे बढ़ते हैं, इधर मिकाईल आगे बढ़ते हैं, इसराफील आते हैं, ये सारे फरिश्ते इस्तिकबाल करते हैं। आका करीम अलैहिस्सलाम को कंधों पे उठाए हुए सिद्दीक के इश्क की मौजें देखें कि कैसे कैसे सिद्दीक बिलाएं लेता है। आका का एक कदम इधर लटका है, एक कदम इधर लटका है, और कितनी मोहब्बत की बात है कि सिद्दीक अकबर चलते चले जा रहे हैं और चलते सीधे नहीं हैं, कभी इधर झूमते हैं, कभी इधर झूमते हैं, कभी यूँ झूमते हैं, कभी यूँ झूमते। नुफ़हातुल अनस में साहिबे सीरत ने लिखा है कि सिद्दीक अकबर यूं ही नहीं झूमते थे, यूं झूमते थे, झुक झुक के चलते थे। और आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाते थे सिद्दीक यूं लगता है जैसे मैं किसी डाची पे सवार हूँ, क्योंकि डाची पे बैठे तो डाची यूं चलती है, उस पे सवार जो है ना भी हिले तो तब भी हिलता रहता है। तो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं मेरे माँ बाप आपका कुर्बान हो जाएं या रसूल अल्लाह, आप बस मेरे सर पे अपने दस्ते करम रखी रखें, मुझे कोई परवाह नहीं किसी चीज़ की। आका ने दोनों दस्ते मुबारक आपके सर पे रखे होते और सिद्दीक अकबर चलते हैं। नक्शा खींचने के लिए जामी ने एक नात लिखी जिसका मफ़हूम ये है, मफ़हूम अर्ज़ करता हूँ, मतन ये है कि इस तरह हज़रत सिद्दीक अकबर चल रहे थे, कभी हुजूर का ये घुटना चूमते थे, कभी ये घुटना चूमते थे, चूमते चूमते झूमते झूमते आप गारे सौर के दरवाजे तक पहुंच गए। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जब उतरे तो आका करीम ने फरमाया सिद्दीक कैसे हो। अर्ज़ की हुजूर ना कोई सांस चढ़ा है, ना कोई थकन का एहसास हुआ है, ये तो करम है आपका, वरना मेरी क्या औकात है। अल्लाह अकबर, कुर्बान जाएं। सिद्दीक अकबर ने अपनी ना चादर कंधों से उतारी, बिछा दी गार के किनारे दरवाजे के आगे। आका यहाँ पे जलवा फगन हो, तशरीफ़ रखें, मैं अंदर जाता हूँ, गार की सफाई करता हूँ, गार की सफाई करता हूँ। अल्लाह अल्लाह, गार की सफाई करता हूँ। अल्लाह। जब ये कहकर आगे बढ़े तो रसूल पाक ने आवाज़ दी, सिद्दीक पलट गए, हाथ बांधे, जे हुजूर। फरमाया क्या कहा है तुमने? अर्ज़ की हुजूर मैं साफ करने जा रहा हूँ गार। आका करीम के चेहरे पे थोड़ा सा आसार गम का आया। अर्ज़ की माँ बाप फिदा हो जाए हुजूर, किस चीज़ ने परेशान किया? फरमाया सिद्दीक तुम अपना काम करो, मैं तुझे अपना काम दिखाऊंगा। मौलाना गुलाम रसूल साहब लिखते हैं वो क़याम काम क्या था कि सिद्दीक अकबर ने जब कहा था ना हुजूर साफ़ करने जा रहा हूँ गार, क्योंकि हूँ मैं आपका
ساتھی غار یار غار، تو کملی والے نے اندر سے کہا، اندر سے حضور کی روح مبارک نے کہا، صدیق آج تو میرے لیے غار کو صاف کر، کل تیرے لیے مزار صاف ہوا ہوگا۔ آج تو میرا غار کا ساتھی ہے، کل مزار کا بھی ساتھی ہوگا۔ کیوں نہ ہو کہ حنین گئے صدیق ساتھ تھا، بدر میں ہیں صدیق بدر میں ساتھ تھا، احد میں ہیں صدیق احد میں ساتھ تھا، خیبر میں ہیں صدیق خیبر میں ساتھ ہے، یرموک میں حضور گئے صدیق یرموک میں ساتھ ہیں، تبوک میں حضور گئے صدیق تبوک میں موجود ہے، جہاں بھی حضور گئے صدیق ساتھ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ضرور القاء ہوا ہوگا، محبوب ذرا خوشخبری سنا دو، جس نے ہر جگہ تمہارا ساتھ دیا ہے کبھی ہو سکتا ہے کہ مزار میں تمہارا ساتھ نہ دے؟ یہ اللہ اکبر، مزار میں ساتھ دینا تیرا کام ہے، غار میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، حنین میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، احد میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، تبوک میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، خیبر میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، حجر میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، سفر میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے، ہر خطرے میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے۔ کملی والے ذرا خوشخبری سنا دو کہ غار میں ساتھ دینا صدیق کا کام ہے تو مزار میں ساتھ دینا میرا کام۔ اللہ اکبر۔ ٹھیک ہے صدیق جاؤ، غار کو صاف کیا، پر وہاں ایک اور بھی عاشق رسول رہتا تھا۔ جب دیکھا نا اس نے کہ باغ کے اندر بہار آئی ہے، بینی بینی خوشبوئے نبوت غار کے اندر پھیل چکی ہے، دیواریں مہک رہی ہیں، تو اس نے اس دروازہ چیک کیا، وہ دروازہ چیک کیا، سب دروازے بند ہو چکے تھے۔ وہ بھی ایک عاشق تھا۔ اللہ اللہ، پھر اس کی روح کہنے لگی، آسے آسے عمر گزاری چلے خار ہزاراں، اج مالی باغ نہیں ویکھن دیندا وچ آئیاں جدو بہاراں۔ اگر مالی سخت ہے تو میں بھی بڑا سخت ہوں۔ باہر کیف ایڑی پہ ذرا اطلاع کی اور نہ اپنے ہٹائی، اس نے ڈنگ مارا، ڈنگ پہ ڈنگ مارتا رہا، صدیق سہتے رہے، بالآخر زہر چڑھا، ایک بڑی ٹیس درد کی اٹھی، ایک آنسو رخ مصطفیٰ پہ پڑا، نگاہ نبوت کھلی، سرکار نے فرمایا صدیق کیوں رو رہے ہو؟ عرض کی حضور ایک خوشی سے رو رہا ہوں کہ آج میرے جیسا جو مقدر ہے یہ کسی اور کا بھی ہو سکتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے ایک دولت انوکھی عطا فرمائی، سمندر کو پانی کی دولت عطا کی، جنگل کو درختوں کی دولت عطا کی، صحراؤں کو ریت کے ٹیلے ٹبوں کی دولت عطا کی، اللہ تعالیٰ نے حوض کو پانی کی دولت عطا کی، اللہ نے زمین کو سرسبز کر کے سبزی کی دولت عطا فرمائی، آسمان کو ستاروں کی دولت عطا فرمائی، چاند اور سورج کی دولت عطا فرمائی۔ میں قربان جاؤں اپنے مقدر پر، اللہ نے اپنی پوری کائنات کے والی کی دولت مجھے عطا فرما رہے۔ حضور نے فرمایا پاؤں اٹھاؤ، پاؤں اٹھایا تو پاؤں پہ معلوم ہو رہا تھا، آقا کریم نے لواب دہن ایڑی پہ لگایا، درد بھی کافور ہو گئی، زہر بھی دفع ہو گیا سارا۔ اللہ اکبر۔ حضرات ذرا بیان بڑا لمبا ہے، مختصر کرنا ہے۔ 3 دن اور 3 رات غار کے اندر دونوں یار رہے۔ اب 3 دن اور 3 راتوں میں تنہائی میں جب صدیق سے نبی کی جو باتیں ہوئی ہوں گی، ان باتوں کا انہی کو پتہ ہے کہ کیا کیا کیسی کیسی محبت کی داستانیں چھڑی ہوں گی۔ افا کہا گر دیدایم میرے بتاور زیدایم، بس یار خوبا دیدام لیکن تو چیزیں دیگری۔ صدیق اکبر آج حضور کا چہرہ تکتے ہیں، کبھی روتے ہیں، کبھی مسکراتے ہیں، کبھی ہنستے ہیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، فدا کا روحی یا رسول اللہ، میری روح آپ پر فدا ہو جائے۔ آقا اب مدینہ منورہ جانا ہے تو وہاں کی فضا جو ہے وہ بڑی زہر آلود ہے، اس کو لوگ یثرب کہتے ہیں۔ آقا کریم مسکرا پڑے، حضور نے فرمایا صدیق تجھے پتہ نہیں تیرا نبی نبی رحمت ہے، تو فکر نہ کر وہاں کی وبا کی، وہ وبا شفا میں بدل جائے گی۔ وہاں سے نکلے نا، اب صدیق کا کردار ہجرت کے پروسیس کے اندر
جتنا نمایاں نظر آتا ہے یہ قابل سلام ہے۔ جب غار سے نکلے صدیق اکبر کبھی دائیں کبھی بائیں کبھی آگے کبھی پیچھے پیچھے دیکھتے ہیں، کبھی دور تک دیکھتے ہیں، ادھر دیکھتے ہیں۔ پوچھا گیا صدیق یہ کیا کرتے ہو؟ کہنے لگے ایسا نہ ہو کہ میں آگے دیکھوں کو پیچھے سے حملہ کر دے، میں ادھر دیکھ رہا کوئی ادھر سے حملہ نہ کر دے۔ اپنے نبی کی حفاظت کے لیے کبھی آگے دیکھتے کبھی پیچھے دیکھتے۔ بالآخر پیچھے سے ٹپ ٹپ کی آواز آئی، گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز آئی۔ صدیق اکبر نے مڑ کے دیکھا تو وہ کون تھا؟ سراقہ بن مالک۔ پیچھے انہوں نے جب ناکام ہوئے نا غار کے دروازے پہ آ کے ناکام ہو گئے،